बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं चौधरी रफीक पसवाल। आज की इस वीडियो में हम माँ की शान और अजमत पर बहुत ही खूबसूरत बातें और अक़वाल आपकी खिदमत में पेश करेंगे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर मेरी माँ जिंदा होती तो मैं नमाज में अल्लाह के हुजूर खड़ा होता। माँ आवाज देती और मैं नमाज छोड़कर दौड़कर माँ के पास चला जाता और दुनिया वालों को बताता कि माँ की अजमत क्या होती है। हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं, मुझे मालूम नहीं कि माँ के साथ हुस्न सलूक और खैर ख्वाहिश से बढ़कर भी कोई अमल अल्लाह को महबूब है। अबू अली सीना ने कहा, अपनी जिंदगी में मोहब्बत की आला मिसाल तब देखी जब सेब 4 थे और हम 5। तब माँ ने कहा, मुझे सेब पसंद नहीं। मुझे माँ और फूल में कोई फर्क नजर नहीं आता। अगर दुनिया आँख है तो माँ उसकी बिनाई है, अगर दुनिया फूल है तो माँ उसकी खुशबू है। लोग कहते हैं कि किसी एक के जाने से जिंदगी रुक नहीं जाती, लेकिन ये कोई नहीं जानता कि लाखों के मिल जाने से भी एक माँ की कमी पूरी नहीं हो सकती। माँ बाप दुनिया में सबसे बड़ी नेमत हैं। माँ ना हो तो दिल को दिलासा देने वाला कोई नहीं होता, और अगर बाप ना हो तो जिंदगी की दौड़ में अच्छा मशवरा देने वाला कोई नहीं होता। माँ वो अनमोल मोती है जो एक बार खो जाने के बाद दोबारा नहीं मिलता। माली ने कहा, माँ गुलशन का दिलकश फूल है। आसमां ने कहा, माँ जमीन पर अल्लाह का खूबसूरत तोहफा है। शायर ने कहा, माँ एक ऐसी गजल है जो हर दिल में समा जाती है। बादल ने कहा, माँ एक ऐसी धनक है जिसमें हर रंग नजर आता है। चांद ने कहा, माँ एक ऐसी हस्ती है जो अपनी औलाद के लाखों राज अपने दिल की गहराइयों में छुपा लेती है। माँ ज़मीन पर नाज़िल करदा अल्लाह ताला का अनमोल खजाना है। माँ आस भी है, उम्मीद भी है। माँ प्यार का जलता हुआ दीप भी है। माँ अपने प्यार की खुशबू से औलाद को परवान चढ़ाती है। माँ उल्फत व शफ़क़त का मीना बरसाकर औलाद की प्यास बुझाती है। माँ दिल की ठंडक है, आँखों का नूर है, दिमाग का सुरूर है। माँ के बगैर कायनात नामुकम्मल है। माँ की बद्दवा अर्श को भी हिला देती है। माँ खुशी का दूसरा नाम है। माँ का चेहरा देखना भी इबादत है। बगैर लालच के अगर प्यार मिलता है तो सिर्फ माँ से। सबसे शरीं प्यार माँ का प्यार है। माँ के बगैर घर कब्रिस्तान की मानद है। एक माँ 7 बेटों को पाल सकती है, अफसोस मगर 7 बेटे एक माँ को नहीं पाल सकते। औलाद अगर बूढ़ी भी हो जाए तब भी माँ के लिए वो छोटे बच्चे जैसे ही होते हैं। दुनिया में सबसे ज्यादा दौलतमंद वो है जिसकी माँ जिंदा है। अपनी जुबान की तेजी उस माँ पर मत चला जिसने तुझे बोलना सिखाया। बाजार में हर चीज मिल जाती है मगर माँ और बाप का प्यार नहीं मिलता। लबों पे उसके कभी बद्दुआ नहीं होती, बस एक माँ है जो कभी खफा नहीं होती। माँ का साया खुदा की रहमत है। बच्चे की पहली दरजगाह माँ की गोद है। सख्त से सख्त दिल को भी माँ की पुरनम आंखों से मोम किया जा सकता है। माँ एक ऐसा हीरा है जो कभी खरीदने से हासिल नहीं होता। माँ का गुस्सा वक्ती होता है जो फौरन ख़त्म हो जाता है। माँ की तरफ प्यार से देखना भी इबादत है। माँ एक ऐसी हस्ती है जो एक बार खोने से दोबारा हासिल नहीं होती। माँ की इज्जत करने से अल्लाह ताला खुश होता है। माँ की ममता लासानी है। माँ बाप की इज्जत करने वालों के लिए जन्नत का दरवाज़ा हमेशा खुला रहेगा। माँ दुनिया की अजीज तरीन चीज़ है। माँ के बगैर कायनात नामुकम्मल है। माँ जन्नत का दूसरा नाम है। माँ की नाफरमानी कबीरा गुनाहों में बड़ा गुनाह है। कुछ लोगों का प्यार कभी नहीं बदलता, वो हमारे माँ बाप हैं। वो मेरी बदसलूकी में भी मुझे दुआ देती है, आगोश में लेकर सब गम भुला देती है। सख्त रातों में भी आसान सफ़र लगता है, ये मेरी माँ की दुआओं का असर लगता है। अल्लाह ताला ने यह सिफ्त सिर्फ औरत को बख्शी है कि अगर वो पागल भी हो जाए तो औलाद याद रहती है। माँ की एक आदत खुदा से भी मिलती है, दोनों माफ़ कर देते हैं।
ماں باپ کی اصل طاقت ان کی اولاد ہے۔ ماں باپ تب کمزور، بیمار اور بوڑھے ہوتے ہیں جب ان کی اولاد ہی ان کو پریشان کرتی ہے۔ سب سے برا وقت وہ ہے جب تمہارے غصے کے خوف کی وجہ سے ماں باپ اپنی ضروریات اور نصیحت کرنا چھوڑ دیں۔ جب گھر کے بڑے دنیا سے رخصت ہو جاتے ہیں تو اپنے ساتھ بہت ساری برکتیں اور بے فکریاں بھی ساتھ لے جاتے ہیں۔ اب سمجھا، ماں سچ کہتی تھی، سوچیں بوڑھا کر دیتی ہیں۔ جنت ماں کے قدموں کے نیچے ہے۔ ماں کی خدمت سے جنت تو مل جاتی ہے، مگر جنت کا دروازہ اس وقت کھلتا ہے جب باپ کی عزت کی جائے۔ ماں کا دل اولاد کی ذرا سی تکلیف اور پریشانی پر یوں تڑپ اٹھتا ہے جیسے کوئی مصیبت آن پڑی ہو۔ ماں کی یہ تڑپ انسان اور حیوان دونوں میں یکساں پائی جاتی ہے۔ ماں سے محبت کرو، کیونکہ ماں کی پریشانی دیکھ کر اللہ تعالیٰ نے صفا و مروہ کو حج کا رکن بنا دیا۔ اس سوکھی چھڑی سے بدتر ہے وہ اولاد جو بڑھاپے میں اپنے والدین کا سہارا نہ بن سکے۔ ماں تب بھی روتی تھی جب بیٹا کھانا نہیں کھاتا تھا، اور ماں آج بھی روتی ہے جب بیٹا کھانا نہیں دیتا۔ والدین کی اپنی اولاد کے حق میں دعا کبھی رد نہیں ہوتی۔ ماں انسان کے لیے اللہ کا عظیم تحفہ ہے جو زندگی میں صرف ایک بار ہی ملتا ہے۔ وفا کرنی ہے تو ماں باپ سے کرو۔ دنیا آپ کو تبھی پیار کرے گی جب آپ کے پاس دنیا والوں کے لیے کچھ ہوگا۔ جن کی ماں نہیں ہوتی ان کو کوئی نہیں بتاتا کہ چاند پر چرخہ کاٹنے والی بڑھیا سے ان کا کیا رشتہ ہے۔ جن کی ماں نہیں ہوتی وہ گھر سے نکلیں تو زمانے کی دھوپ سے بچنے کے لیے انہیں دواؤں کی چھتری میسر نہیں ہوتی۔ جن کی ماں نہیں ہوتی انہیں دیر سے گھر آنے پر دروازہ کھلا نہیں ملتا۔ جس ہاتھ کو تھام کر تم اپنے پیروں پر کھڑے ہوئے ہو، اس ہاتھ پر جھریاں آ جانے کے بعد اسے مت چھوڑ دینا۔ ماں کے جو قریب ہوتے ہیں دشمن بھی ان کے حبیب ہوتے ہیں۔ ماں جن کے پاس ہوتی ہے وہ لوگ کہاں غریب ہوتے ہیں۔ ماں جن کی زندہ ہوتی ہے وہ بہت خوش نصیب ہوتے ہیں۔ اترنے ہی نہیں دیتی مجھ پہ کوئی آفت، میری ماں کی دعاؤں نے آسماں کو روک رکھا ہے۔ ماں کے لیے سب کو چھوڑ دینا، لیکن سب کے لیے ماں کو مت چھوڑنا، کیونکہ جب ماں روتی ہے تو فرشتوں کو بھی رونا آ جاتا ہے۔ جب انسان ماں باپ کے لیے دعا کرنا چھوڑ دیتا ہے تو اس کا رزق روک دیا جاتا ہے۔ ماں کا دن، باپ کا دن، ہمارا ہر دن ماں اور باپ کے لیے ہونا چاہیے۔ اسلام ہمیں ہر دن ماں اور باپ کی خدمت اور تعظیم کا درس دیتا ہے۔ ماں باپ کے ہوتے ہوئے ہمیں کسی پیر فقیر کے پاس جانے کی ضرورت نہیں ہوتی۔ ماں باپ ہر اولاد کے لیے ولی اللہ ہوتے ہیں۔ اولاد کے لیے خاص کر ماں کی دعا سیدھی اللہ کے ہاں عرش تک پہنچ جاتی ہے۔ درمیان میں کوئی رکاوٹ حائل نہیں ہوتی اور دعا اللہ کے ہاں قبول ہو جاتی ہے۔ ماں کی قدر و قیمت ان سے آپ پوچھ سکتے ہیں جن کی ماں نہیں ہے۔ اپنی ماں کے قدموں میں بیٹھ جاؤ، اللہ تمہیں شہرت اور ترقیوں کی بلندیوں پر بٹھا دے گا۔ ماں باپ کی عزت کرو، ان کی ضروریات کا خیال رکھو تاکہ آپ کی اولاد آپ کا خیال رکھے، کیونکہ آپ جو کرو گے وہی آپ کے ساتھ ہوگا۔ میری ماں سمیت سب کی ماؤں کو سلام۔ اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ ہماری ماؤں کو لمبی عمر عطا کرے، اور جن لوگوں کی مائیں اس دنیا سے جا چکی ہیں اللہ ان کو جنت میں اعلیٰ مقام نصیب کرے۔ ہم سب کو اپنی ماں کی، اپنے باپ کی خدمت کرنی چاہیے، ان سے دعائیں لینی چاہیے، تبھی جا کے ہم جنت کے حقدار ہو سکتے ہیں، تبھی جا کے ہماری دنیا اور آخرت دونوں بہتر ہو سکتے ہیں۔ آج کے لیے بس اتنا ہی۔ مزید ویڈیوز کے لیے ہمارے یوٹیوب چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، گھنٹی پر کلک کرنا نہ بھولیں تاکہ جب بھی ہم کوئی نئی ویڈیو اپلوڈ کریں اس کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے اور سب سے پہلے آپ ہماری اس ویڈیو کو دیکھ سکیں۔ ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ۔ خوش رہیں اور دوسروں کو خوش رکھیں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں کسی اور ٹاپک کے ساتھ، تب تک اللہ حافظ۔